अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे जिस टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ, ये टॉपिक बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। हर बंदा जो है वो कुश्तों के पीछे पड़ा हुआ है। 100 से 90% लोग जो हैं, जवान हजरात हैं, वो कुश्ता साजी के पीछे पड़े हैं। और जो हुक्मा कराम हैं वो तो जानते हैं, लेकिन आम बंदा इनकी पहचान नहीं जानता। तो उसके लिए चंद बातें ऐसी और तदाबीर ऐसी बताऊंगा कि जिसके ज़रिए आप कुश्तों की पहचान कर सकते हैं। दोस्तों, कुश्ता तैयार करने वाले के लिए ये भी ज़रूरी है कि वो कुश्ता तैयार करने के बाद उसकी किसी मुस्तनद तरीके से पहचान कर ले कि कुश्ता बिल्कुल सही तैयार हुआ है या नहीं। नाकिस कुश्ता जात बहुत ख़तरनाक साबित होते हैं। कुश्ता की पहचान के लिए ज़माना कदीम से आम तौर पर यह तरीका मशहूर है कि तिनका भर कुश्ता लेकर किसी बर्तन में पानी भर कर उसमें डाल दें। पानी की सतह पर कुश्ता फैल जाए, उसके बाद जो है फिर आप गेहूं के दानों की मुट्ठी डाल दें। अगर कुश्ता कामिल हुआ तो दाने ऊपर ही तैरते रहेंगे, अगर डूब गए तो कामिल नहीं, कुश्ता बेकार है। कुश्ता की पहचान का ये तरीका बहुत मशहूर और मरूफ है, मगर मज़ीद सर्च से ये बात साबित हुई है कि ये तरीका मुस्तनद नहीं है। बाद दफ़ा ऐसा होता है कि कुश्ता जात से दाने जो हैं वो डूब जाते हैं और वो कुश्ता भी बहुत ज़्यादा नफ़ामंद साबित होता है। इसलिए कुश्ता जात की पहचान के लिए मुस्तनद तरीके मैं आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में बताऊंगा कि जिससे आप आम बंदा जो है वो भी कुश्ते की पहचान अच्छे तरीके से कर सकता है। दोस्तों, सबसे पहले हम कुश्ता सोना की बात करेंगे। दोस्तों, कुश्ता सोना ये बहुत सारे लोग जो अमीर होते हैं और वो इसको जो है ना इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आप किसी से लेकर इस्तेमाल करें मुस्तनद हकीम से, तो वो आपको तकरीबन कामिल कुश्ता देता है। लेकिन फिर भी अगर आप तसल्ली करना चाहें तो आप ये तरीका अपना सकते हैं। अगर आप ख़ुद कुश्ता बनाने की कोशिश करें या बनाएं, तो उसका तरीकाकार ये है कि आपको सोने के कुश्ते में से एक कख लेकर किसी चीनी के खर्ल में डालें। उसमें लेमन जो है ना, लीमू का रस डालकर, एक लेमन का रस डालकर खर्ल करें। अगर वो सुर्ख हो जाए तो समझें कि सोने का कुश्ता कामिल है। अगर इसके बरअक्स हो तो नाकिस है, फिर इसको इस्तेमाल ना करें। दूसरे नंबर पे बात करेंगे हम कुश्ता चांदी का। चांदी के बारे में दोस्तों जो बात है वो ये है कि चांदी का थोड़ा सा कुश्ता लेकर उसे लौंग के साथ खूब खर्ल करें। मतलब कि अगर आप एक चावल के बराबर या एक चुटकी अगर आप कुश्ता लेते हैं, तो उसमें आपने 2-4 लौंग डालकर उसको खूब खर्ल करना है। खूब खर्ल करें, अगर स्याह हो जाए तो समझिए कि वो कामिल है, वरना नाकिस है। दोस्तों, इसके बाद हम बात करेंगे कुश्ता फौलाद। वैसे तो कुश्ता फौलाद इतना नुकसानदार नहीं है, लेकिन फिर भी एहतियात के तौर पे अगर आप इसकी पहचान का तरीका जो जानना चाहते हैं, तो पहचान का तरीका ये है कि किसी बर्तन में पानी लें, उसमें थोड़ा सा कुश्ता डालें। अगर तैरता रहे तो कामिल है, अगर डूब जाए तो नाकिस है। बेहतर यही है कि किसी मुस्तनद हकीम से तैयार करवाएं या किसी कंपनी का लेकर इस्तेमाल कर लें, ख़ुद तैयार ना करें। दूसरे नंबर पे इसके बाद जो अगला कुश्ता है वो कुश्ता है तांबा। कुश्ता तांबा के बारे में अगर बात करें, तो किसी चीनी के बर्तन में खट्टी दही, ऐसा दही के जो जिसमें काफ़ी ज़्यादा मिकदार में खटास हो, आप उसको खट्टी दही डालें और उस बर्तन में डालें और फिर उसमें कुश्ता डालें। 12 घंटा पड़ा रहने दें। 12 घंटे के बाद उसके बाद देखें, अगर उसमें सब्ज़ी आ जाए तो समझिए कुश्ता नाकिस है, और अगर सब्ज़ ना हो तो कामिल है। ठीक है जी, ये है कुश्ता तांबा की पहचान। इसमें बहुत एहतियात बरतनी चाहिए। अगर कुश्ता तांबा अगर नाकिस हो तो कुश्ते को आग के दूध में खर्ल करें अच्छी तरह से। 2-3 बार आग देने से कुश्ता कामिल हो जाता है। अब हम बात करने जा रहे हैं कुश्ता कली के बारे में। कुश्ता कली की एक चुटकी जलते हुए कोयले पर डालें। अगर उसकी गर्मी से कुश्ते कली का जो है रंग जर्दी मैल हो जाए तो समझिए कि कामिल है। अगर कोई और रंग इख्तियार कर ले तो समझिए कि नाकिस है, फिर इस्तेमाल ना करें। इसके बाद हम बात करेंगे कुश्ता सीसा की। कुश्ता सीसा की पहचान ये है कि उसे थोड़ा सा जलते हुए अंगारे पर या जल्दी हुई आग पर डालें। उसका रंग सुर्ख हो जाए तो कामिल है, वरना नाकिस है। किसी चूल्हे पर आग जलाकर ना, तो वो जब उसकी जो है नीचे प्लेट वो अगर गर्म हो जाए तो उस पर डालें।
تو اگر اس کا رنگ سرخ ہو جائے تو کامل ہے ورنہ ناقص ہے۔ اس کے بعد دوستو بات کریں گے ہم کشتہ شنگرف کی، جو سب سے زیادہ استعمال ہونے والا کشتہ ہے کشتہ شنگرف۔ دوستو اس کے بارے میں جو پہچان ہے شنگرف کی کامل ہونے کی پہچان، عام طور پر کہا جاتا ہے کہ شنگرف کا تھوڑا سا کشتہ انگارے پر ڈالیں، اگر دھواں دے تو ناقص، اگر نہ دے تو کامل۔ مگر بعض دفعہ کشتہ انڈوں کی زردی میں یا انڈوں میں تیار کیا جاتا ہے، اس لیے کامل کشتہ بھی دھواں دے دیتا ہے۔ اگر شنگرف کی ڈلی ہی زردی میں کشتہ کی جائے تو بھی اسے دھواں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ نوٹ: شنگرف مین جو بات ہے یہاں پر یہ نوٹ کرنے والی ہے کہ شنگرف 2-3 دن استعمال کرنے سے وجود میں طاقت چستی محسوس ہو تو کامل ہے۔ اگر سستی محسوس ہو، جسم کی حرارت بڑھ جائے، ہاتھ پاؤں ٹوٹنے لگیں، دیگر اعضاء متاثر ہوں تو پھر شنگرف جو ہے وہ ناقص ہے، استعمال ہرگز مت کریں۔ آخر میں ہم بات کریں گے کشتہ سنکھیا کی، یہ بھی بہت زیادہ استعمال ہونے والا کشتہ ہے۔ کشتہ سنکھیا کی پہچان کیا ہے دوستو؟ یہاں پر جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ کشتہ سنکھیا عام طور پر سنکھیا کا استعمال بھی زیادہ تر جو ہے وہ مردانہ امراض میں کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے اور بھی کافی سارے فوائد لیے جاتے ہیں، دیگر کشتہ جات سے بھی لیے جاتے ہیں۔ دوستو سنکھیا کی پہچان بھی یہی ہے کہ آپ سنکھیا کا کشتہ جو ہے وہ جلتے ہوئے انگارے پر تھوڑا سا ڈالیں، اگر وہ دھواں دے تو وہ ناقص ہے، اگر دھواں نہ دے تو وہ کامل ہے۔ تو دوستو یہاں پر ایک بات یہ ہے کہ سنکھیا جو ہے اس کے بارے میں اکثر کہا جاتا ہے کہ یہ بغیر پکائے بغیر کشتہ کیے بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر میں جو آپ کو مشورہ دوں گا وہ یہی ہے کہ کوئی بھی کشتہ ہو، سنکھیا خاص کر کے جو ہے یا یہ زیادہ تر جو ہے نا بغیر پکائے استعمال ہوتا ہے، تو اس کو استعمال کچا مت کریں، اگر کرنا بھی ہے تو بہت ہی احتیاط سے۔ اگر بغیر پکائے استعمال کریں تو سب سے پہلے اس کو جو ہے لیموں کے پانی اور ادرک کے پانی میں اچھی طرح کھرل کریں، تقریباً کم از کم 1 سٹانگ جو لیمن پانی اور 1 سٹانگ جو ہے وہ ادرک کا پانی، اس میں اچھی طرح کھرل کرنے کے بعد استعمال کریں، اس سے اس کے مضر اثرات کم ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا استعمال بھی کم از کم آدھا چاول جو ہے، مطلب کہ زیادہ سے زیادہ بول رہا ہوں، زیادہ سے زیادہ کہنا چاہتا تھا کہ آدھا چاول ہے، آدھا چاول سے زیادہ کچا استعمال نہ کریں، ورنہ یہ معدہ جگر گردے خراب کرنے میں اس کا جو ہے بہت زیادہ رول ادا ہو سکتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید اس انفارمیشن والی ویڈیو، اچھی ویڈیو اور کشتہ جات کی تیاری کا طریقہ جاننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ نے ہماری پہلی ویڈیو نہیں دیکھی تو پہلی ویڈیو دیکھیں۔ یہ ویڈیو اور اس سے پہلے والی ویڈیو یہ ہر بندے کے علم میں ہونا ضروری ہے۔ یہ باتیں چند ایسی باتیں تھیں کہ جو ہر بندے کے علم میں ہونا چاہیے کہ جو بھی کشتہ سازی کرنا چاہتا ہے یا کشتہ استعمال کرنا چاہتا ہے، اس لیے پہلے والی ویڈیو بھی دیکھیں، پارٹ 1 یہ پارٹ 2 ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یہ دونوں ویڈیو کو لازماً دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو اوپن کر دیں اور آل پر جو ہے کلک کر دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔